बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन। सर्दियों में मुख्तलिफ किस्म के हलवे जात और पराठे बड़े शौक से बनाए जाते हैं और खाए भी जाते हैं, इसीलिए आज आपके लिए लेकर आई बहुत ही यूनिक और मजेदार से पराठे की रेसिपी। आज मैं बना रही हूँ गोभी के पराठे, जो बहुत ही चटपटे, मजेदार और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। बिल्कुल यूनिक सा इनका टेस्ट होगा, ऊपर से बहुत ज्यादा खस्ता होंगे, क्रिस्पी होंगे और अंदर से बहुत ही जबरदस्त इसके हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए अंदर तक चारों तरफ, ये देखिए कितनी अच्छी तरह से स्टफिंग गई है। ये देखिए, तो आप इसको सर्व कर सकते हैं अचार और ग्रीन रायते के साथ। बहुत ही मजेदार ये पराठे लगते हैं। तो आपने एक बार मेरी रेसिपी से ये पराठे जरूर ट्राई करने हैं। तो चलिए फिर फटाफट से मजेदार और बहुत ही टेस्टी से गोभी के पराठे को घर में बनाना सीखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोभी के पराठे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1 पाव गोभी ले ली थी, फूल गोभी, और इसको मैंने अच्छी तरह से धो के इस तरह बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया था। अब इसको हमने कद्दूकश करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पर एक दूसरा बर्तन लेंगे और यहाँ पर जो कद्दूकश होता है वो ले लेंगे। अच्छा, ये जो बड़े वाला साइज है, हम इससे इसको कद्दूकश नहीं करेंगे, ये मीडियम साइज से करेंगे। हमने ना बहुत ज्यादा इसको मोटा करना है, ना बहुत ज्यादा बारीक करेंगे। तो ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ इसका टेक्सचर, इसको कैसे होना चाहिए गोभी को। ये देखिए, अब ये बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं है और बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं है। अगर बारीक होगी तो बहुत ज़्यादा पानी निकलेगा उसमें से और टेस्ट भी नहीं रहेगा उसके अंदर, और बहुत ज़्यादा मोटी होगी तो फिर पराठे फट जाएंगे। तो बस आपने इतना ही मोटा इसको कद्दूकश करना है। यहाँ पर देखिए, सारी गोभी को मैंने अच्छे से कद्दूकश कर लिया है। तो बस अब इसके अंदर मैं 1 चाय का चम्मच नमक ऐड करूंगी। नमक डालते साथ जब आप इसको मिक्स करेंगे ना, तो गोभी में से ना पानी निकलना शुरू हो जाएगा, यानी गोभी का जो अपना पानी है वो निकलेगा। तो उसको हमने निकाल लेना है, क्योंकि उसकी वजह से जो है ना हमारे पराठे फट जाएंगे। अच्छी तरह पहले नमक को मिक्स करेंगे, उसके बाद जो है ना आप देखेंगे कि इसके अंदर से पानी निकलना शुरू हो जाएगा। तो फ़ौरन से आपने उस पानी को निकाल लेना है। तो दूसरा एक बर्तन ले लेते हैं और उसके अंदर हम ये गोभी निचोड़-निचोड़ के ना डालते जाएँगे। आप चाहें तो हाथों की मदद से कर लें, जैसे कि मैं कर रही हूँ, या फिर आप कोई भी मलमल का कपड़ा ले लें, उसमें सारी की सारी गोभी एक साथ डाल लें और अच्छी तरह से उसको निचोड़ लें। लेकिन हाथों से भी बहुत ही आसानी से ही हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कितना सारा पानी जो है ना वो गोभी से निकल रहा है। तो ये सारा हमने निकाल लेना है। तो यहाँ पर देखिए, गोभी का पानी मैंने अच्छे से निकाल लिया है और इसका जो ये पानी बचा था ना, इसको हमने ज़ाया नहीं करना है। इसको भी हम इस्तेमाल करेंगे, तो मैं बताऊंगी कब करना है। तो गोभी को एक तरफ रखते हैं और यहाँ पर हम पराठों के लिए डो तैयार करते हैं। तो यहाँ पर मैंने 1.5 कप ले लिया है गेहूं का आटा, और उसके अंदर हम ऐड कर देंगे 2 खाने के चम्मच भरकर बेसन। बेसन डालने से हमारे जो पराठे हैं ना वो काफ़ी टाइम तक क्रिस्पी खस्ता रहेंगे। दूसरा, इसका टेस्ट बहुत अच्छा बनेगा। उसके साथ ही हम इसके अंदर 2 खाने के चम्मच सूजी भी ऐड कर देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा और उसके बाद हम सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो सारी सूखी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसके अंदर हम 1 चाय का चम्मच ऐड कर देंगे घी। आप चाहें तो देसी घी डालें, आप चाहें तो बनास्पति घी डालें, लेकिन ये डालने से ना हमारे पराठे बहुत ही ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बनेंगे। तो अच्छी तरह से घी भी मिक्स कर लेते हैं। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे गोभी का पानी, जो हमने अलैदा करके रखा हुआ था ना, वो सारा इसके अंदर ऐड कर देते हैं। अब इसको भी मिक्स करते हैं। अब पानी की मदद से आप इसको अच्छा सा सॉफ्ट और स्मूथ जो है ना गूंद लें। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी हम डालते जाएँगे, इसको मिक्स करते जाएँगे। आपने आटा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ गूंदना है, तभी आपके पराठे ज़बरदस्त बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए, सारी डो को मैंने इकट्ठा कर लिया। अब अच्छे से हम इसको पंच मारते हुए ना गूँदेंगे, ताकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ बनकर तैयार हो। तो पराठों के लिए हमारी डो बिल्कुल रेडी हो गई है। मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। देखिए कितनी सॉफ्ट और स्मूथ ये बनकर तैयार हुई है। आखिर में इसके ऊपर 1 चाय का चम्मच हम ऑयल डालेंगे और अच्छे से इसके ऊपर लगा देंगे, ताकि इसकी जो ऊपर की सरफेस है ना वो ड्राई ना हो। तो बस इस तरह से मैंने अच्छी तरह से चारों तरफ ऑयल लगा दिया है। अब इसको कवर करेंगे और 20 से 25 मिनट के लिए इसको हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम अपनी स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा हावन दस्ता ले लिया है, या हमारी ज़बान में इसको उखली डंडा भी कहते हैं। आपकी ज़बान में क्या कहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके अंदर मैंने 2 हरी मिर्च ले ली है, छोटी वाली, जो ज़रा तीखी भी थी, और बिल्कुल एक छोटा-सा टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है और 2-3 मैंने जवे लहसुन के भी ले लिए हैं। अब इन तीनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से कूट लेंगे। दरदरा सा हमने इनको कूटना है। तो ये हमारा मसाला पिस चुका है, मैं आपको नज़दीक से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए,
بہت ہی زبردست مسالہ ریڈی ہوا ہے، تو بس اس کو ہم ایک طرف رکھ دیتے ہیں اور اپنی اسٹفنگ کو ریڈی کرتے ہیں۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہاں پر میں نے ایک پین لے لیا اور اس میں 2 سے 3 کھانے کے چمچ میں ایڈ کر دوں گی گھی۔ آپ آئل کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ گھی ایڈ کرنے کے بعد اس کے اندر ہم ایڈ کریں گے آدھا چھوٹا چمچ سفید زیرہ ثابت، اور اس کو ہلکا سا ہم کریکل کریں گے۔ جیسے ہی زیرے کی خوشبو آنے لگے گی، اس کے اندر ہم مسالہ ایڈ کریں گے جو ابھی ہم نے لہسن، ادرک اور ہری مرچ کا پیس کے رکھا تھا۔ تو یہ ایڈ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد اس کو بھی ہلکا سا فرائی کریں گے تاکہ اس کا کچا پن جو ہے نا وہ ختم ہو جائے۔ تو بس کچھ سیکنڈ ہی ہم اس کو پکائیں گے، اور اس کے بعد ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے کچھ سوکھے مسالے۔ فلیم کو آپ نے بالکل لو رکھنا ہے تاکہ آپ کے مسالے جلے نہ۔ تو 2 چٹکی میں نے اس کے اندر ہلدی پاؤڈر ایڈ کیا، آدھا چائے کا چمچ دھنیا پاؤڈر ایڈ کیا، آدھا چائے کا چمچ میں نے لال مرچوں کا پاؤڈر ایڈ کیا، 1 چائے کا چمچ میں نے اس کے اندر ایڈ کیا کٹی ہوئی لال مرچوں کا، آدھا چائے کا چمچ میں نے اس کے اندر گرم مسالہ پاؤڈر لیا، اور 1 چائے کا چمچ اس کے اندر میں نے مینگو پاؤڈر لیا ہے۔ آپ چاہیں تو چاٹ مسالہ بھی لے سکتے ہیں۔ تو بس اب ان ساری مسالوں کو ہم اچھی طرح سے مکس کریں گے۔ کچھ دیر پکانے کے بعد اس کے اندر ہم گوبھی ایڈ کر دیں گے جو ابھی ہم نے کدو کش کر کے رکھی تھی۔ تو یہ ساری کی ساری گوبھی اس کے اندر ڈال دیں گے، اور اس کے بعد گوبھی کو بھی ہم اچھے سے مکس کریں گے اور مسالے کے ساتھ کچھ دیر کے لیے پکا لیں گے۔ بہت زیادہ دیر ہم نے گوبھی کو نہیں پکانا، بس اتنی دیر پکائیں گے کہ سارے مسالے گوبھی میں اچھے سے مکس ہو جائیں، اور تھوڑا بہت اگر موئسچر رہ بھی گیا گوبھی میں تو وہ بھی ڈرائی ہو جائے۔ تو یہ دیکھیے ہماری زبردست سی اسٹفنگ جو ہے نا وہ ریڈی ہو گئی ہے۔ تو میں آپ کو نزدیک سے دکھاتی ہوں، یہ دیکھیے بہت ہی زبردست بنی ہے۔ تو بس اب فلیم کو ہم بند کر دیتے ہیں، اور آخر میں اس کے اندر ہم ایڈ کر دیں گے کٹا ہوا ہرا دھنیا۔ ہرا دھنیا ایڈ کرنے کے بعد اس کو بھی ہم تھوڑا سا مکس کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہم اس کو تھوڑا سا ٹھنڈا ہونے دیتے ہیں اسٹفنگ کو۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ اسٹیپ کی طرف چلیں گے۔ تو یہاں پر 20 سے 25 منٹ ہو گئے تھے ہماری ڈو کو رکھے ہوئے، تو یہ دیکھیے کتنی سافٹ اسموتھ ہماری یہ ڈو بن کے تیار ہوئی ہے۔ تو پھر اس کو 1-2 پنچ میں اور مار لیتی ہوں اس طرح سے، اور اس کے بعد جو ہے نا اس کے ہم پیڑے ریڈی کر لیں گے۔ تو جتنا چھوٹا بڑا سائز آپ نے پراٹھوں کا بنانا ہے نا، اس حساب سے آپ پیڑا لیں، یہ دیکھیے اس طرح سے، اور اس کے بعد ہم اس کے اندر اپنی اسٹفنگ کو ڈالیں گے۔ تو تھوڑا سا میں نے سوکھا جو آٹا ہے نا وہ لگا لیا تھا پیڑے کے اوپر، اس کی اس طرح سے ہم کٹوری سی بنا لیں گے، یہ دیکھیے اس طرح سے۔ اب اس کے اندر ہم اپنی اسٹفنگ ڈالتے ہیں، تو 2 سے 2.5 چمچ جو ہے نا کھانے کے وہ میں اس کے اندر ڈال دوں گی اسٹفنگ۔ اس طرح سے ہم تھوڑا سا پریس کر لیں گے اس کو، اور اوپر کنارے جو ہیں اس کو اس طرح جوڑتے جائیں گے، یہ دیکھیے اس طرح ملاتے جائیں کناروں کو اور اسٹفنگ کو اندر کرتے جائیں۔ تو یہ زبردست سا ہمارا جو پیڑا ہے نا وہ ریڈی ہو گیا۔ تو بس تھوڑا سا سوکھا آٹا جو میں اور ڈالتی ہوں اس طرح، اور تھوڑا سا ہم پیڑے کے اوپر بھی لگا لیتے ہیں، اور ہلکے ہاتھوں سے ہم پہلے تھوڑا سا اس طرح پریس کرتے ہیں اس کو کناروں سے، اس کے بعد ہم اس کو بیل لیں گے۔ اچھا، بیلتے وقت آپ نے بہت زیادہ پریشر نہیں دینا، کناروں کناروں میں آپ نے اس کو بیلنا ہے، اور ہلکے پریشر سے بیلنا ہے، ورنہ آپ کے جو پراٹھے ہیں نا وہ پھٹ سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے پراٹھوں کا نہ ہم نے بہت زیادہ پتلا بیلنا ہے نہ بہت زیادہ موٹا بیلنا ہے، بس اس طرح سے درمیانہ اس کو ہم نے بیل لینا ہے۔ یہ پراٹھا ہمارا ریڈی ہے پکنے کے لیے، آئیے اس کو اب ہم توے کے اوپر ڈالتے ہیں۔ تو توے کے اوپر میں نے پراٹھا ڈال دیا، کناروں سے ہلکا سا پریس کریں گے تاکہ یہ ایک جیسا ہو جائے۔ کچھ سیکنڈ ایک سائڈ پکانے کے بعد اس کی سائڈ کو ہم چینج کرتے ہیں، اور دوسری سائڈ بھی ہم کچھ سیکنڈ پکائیں گے، دوبارہ سے پلٹ لیں گے۔ اب اس کے اوپر ہم لگائیں گے دیسی گھی۔ آپ چاہیں تو آئل یا پھر بناسپتی گھی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ دیسی گھی میں یہ بہت زیادہ ٹیسٹی بنیں گے پراٹھے۔ تو یہ گھی ڈالنے کے بعد دوبارہ سے اس کو پلٹیں گے اور اچھے سے پریس کرتے ہوئے اس کو پکائیں گے تاکہ چاروں طرف اچھے سے یہ پکے بھی اور کلر بھی بہت اچھا ہے۔ تو یہاں پر دیکھیے اس طرح پریس کرتے ہوئے میں اس کو پکا رہی ہوں پراٹھے کو۔ اب اس کی سائڈ ہم چینج کرتے ہیں، تو یہ دیکھیے کتنا زبردست سا کلر آیا اس کے اوپر۔ اب دوسری سائڈ سے بھی ہم اس کو پکائیں گے اس طرح پریس کرتے ہوئے۔ تو دونوں سائڈ سے ہم نے گولڈن اور کرسپی ہونے تک ان کو اچھے سے فرائی کر لینا ہے۔ تو اس کو دوبارہ سے پلٹ لیتے ہیں، اور یہ دیکھیے پیچھے سے بھی بہت اچھے سے یہ کرسپی اور بہت اچھا کلر آیا ہے اس کے اوپر۔
अब दोबारा पलटें और ये देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा पराठा रेडी हुआ है। बस इसी तरह से हम बाकी के भी रेडी करके प्लेट आउट कर लेते हैं। तो माशाल्लाह से हमारे बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार से गोभी के पराठे बनकर तैयार हैं और आपने देखा है कितने मज़ेदार ये लग रहे हैं। दिखने में ये जितने मज़ेदार है ना, खाने में ये उससे ज़्यादा लज़ीज़ हैं। आप इनको सर्व कर सकते हैं हरे रायते, अचार और मक्खन के साथ। बहुत ही मज़ेदार लगेंगे सबको। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करके मुझे बताइएगा ज़रूर कि मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो इसको लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो को शुरू से एंड तक देखने का आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।